जो कुछ बोया था अब काटने का वक्त आ चुका था। प्याला भर चुका था और अब छलकने वाला था। यह हैरत अंगेज कहानी अब अपने आखिरी पड़ाव की तरफ गामजन है। आप क्या समझते हैं कि रजनी कुमार क्या बच पाएगा? इसकी पुरस्कार ताकत क्या उसे जालिमों से बचा पाएगी? आइए जानते हैं इन सारे सवालों के जवाब अपनी इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, उम्मीद है कि आप कहानी को पसंद कर रहे होंगे। अगर पसंद कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। ठाकुर जी ने भाग जाने वाले को कई मोटी मोटी गालियाँ दी और कहा, भतीजे, ये मोहनपुरे वालों को मुझसे इतनी नफरत क्यों है कि यहाँ कोई भी हादसा, सानेहा या जुर्म हो, यहाँ के लोग बेतकल्लुफ़ी से मेरे किसी आदमी का नाम ले देते हैं। महावीर ने फाटक पर खड़े हुए अपने आदमी से पूछा, तूने कुछ देखा या सुना कि कौन क्या कह गया? आदमी ने जवाब दिया, मैंने ये आवाज़ ज़रूर सुनी कि कोई ठाकुर जी से कह रहा था कि वाह ठाकुर जी, मिश्रा जी के ज़रिए आदमी उठवा लेते हो और मासूम बन जाते हो। ये कह के वो भाग गया। मैंने तो इसकी शक्ल भी नहीं देखी थी कि वो कौन था। महावीर ने फाटक खुलवाया। ठाकुर जी शोलेट में दोबारा बैठ गए और अपने पास महावीर को बिठा लिया। अभी ये दोनों गाड़ियां अंदर दाखिल हो गईं। ठाकुर जी ने महावीर से कहा, तुम अभी लड़के हो और ठुकराई करना नहीं जानते, वरना किसकी मजाल थी कि हवेली के सामने मजमा लगाता और इतनी बड़ी बात कह के निकल भी जाता। महावीर ने कहा, ये आपने दोबारा तकलीफ की, कोई ख़ास बात? ठाकुर जी ने कहा, मैं रजनी कुमार को लेने आ गया हूँ। किसी ने इतला दी थी कि रजनी कुमार मोहनपुरे से भाग गया। वो कहाँ है? महावीर ने जवाब दिया, पता नहीं, झूठी अफवाहें कौन और क्यों उड़ाता है। रजनी कुमार हवेली में मौजूद है। वो क्यों भागेगा? क्योंकि वो तो आपका बेहद मद्दा है। ये लोग एक बार फिर इसी हाल में बैठ गए जहाँ चंद दिन पहले बैठे थे। ठाकुर जी ने दादी माँ से शिकायत की, माँ जी, पता नहीं मोहनपुरे में कौन ऐसा शख्स मेरा मुखालिफ है कि यहाँ कोई गड़बड़ हो, लोग इस गड़बड़ के पीछे मेरा नाम लेते हैं। सुना है कि कोई काश्तकार गायब हो गया। हवेली के बाहर कोई शख्स मेरे आदमी मिश्रा जी का नाम ले रहा था। इसने खुद मिश्रा जी को अगवा करते देखा है। अब मुझे वापस जाके मिश्रा जी को बुलवा के पूछना है कि मोहनपुरे के लोग काश्तकार के अगवा के सिलसिले में इसका नाम क्यों ले रहे हैं। दादी अम्मा ने कहा, पता नहीं कि लोग क्या चाहते हैं। अब मैं अपने आदमियों को हुक्म दे दूंगी कि वो अपने साथ हथियार रखें और किसी दूसरे ताल्लुके के किसी आदमी को वारदात करते देखें तो जान से मार दें। अदालत कचहरी में हम निपट लेंगे। ठाकुर जी ने आहिस्ता से कहा, अच्छी तजवीज़ है माँ जी, लेकिन हुकूमत अंग्रेज़ की है, आप बड़ी मुसीबत में पड़ जाएंगी। ठाकुर जी की रस्मन खुश्क मेवों से तवाज़ो की गई, मगर इस बार किसी में पहली जैसी गर्मजोशी नहीं पाई जाती थी। हर कोई खिंचा खिंचा सा नजर आ रहा था। ठाकुर जी ने भी इनकी बेमेहरी महसूस कर ली थी। पूछा, रजनी कुमार कहाँ हैं? इसे बुलवा दें। दादी माँ ने महावीर से कहा, किसी को भेज के रजनी कुमार को बुलवा ले। महावीर ने रामू को आवाज़ दी और कहा, जा रजनी कुमार को बुला के ला। ठाकुर जी ने मलाही में कहा, बुजुर्ग सही फरमा गए हैं कि कद्र खो देता है हर रोज़ का आना जाना। सिर्फ दूसरी बार आने से ही अपनी तौकीर में कमी आ गई। किसी ने ठाकुर जी की इस तंज़िया बात का भी कोई जवाब न दिया। ठाकुर जी की बड़ी बेइज्जती हो रही थी। इनके चेहरे से लग रहा था कि इनका खून खोल रहा है और वो बहुत ज़ब्त व बर्दाश्त से काम ले रहे हैं। रामू रजनी कुमार को बुला लाया। ठाकुर जी ने रजनी कुमार के सलाम का जवाब नहीं दिया और पूछा, चलने का मूड है? रजनी कुमार ने जवाब दिया, अगर आप तशरीफ़ न लाते तब भी मैं आ जाता। ठाकुर जी ने कहा, दरअसल मैं अपने एक ज़रूरी काम से जलालीपुर गया था। वापसी में सोचा तुझे भी लेता चलूं। सभी दोनों की गुफ्तगू सुनते रहे और बेताल्लुक बने बैठे रहे। ठाकुर जी ने रजनी कुमार से पूछा, वो दीवाना आया था? रजनी कुमार ने पूछा, क्या आप पहुंचे शाह की बात कर रहे हैं? ठाकुर जी ने जवाब दिया,
ہاں اسی باولے کو پوچھ رہا ہوں، وہ آیا تھا؟ رجنی کمار نے جواب دیا۔ ہاں پہنچے شاہ تشریف لائے تو تھے۔ ٹھاکر جی نے ذرا حیرت سے رجنی کمار کو دیکھا اور پھر دادی ماں اور مہابیر پر اچٹتی نظر ڈالی۔ تو بھی ان لوگوں جیسی باتیں کرنے لگا؟ پہنچے شاہ تشریف لائے تھے؟ یعنی اس حویلی میں پاگل دیوانے بھی آتے نہیں تشریف لاتے ہیں؟ دادی ماں نے غصے میں کہا۔ ٹھاکر اب بس بھی کرو، بہت بکواس کر لی۔ تم پہنچے شاہ کو اٹھانے آئے ہو اور یہ تمہاری زندگی کی سنگین غلطی ہوگی۔ ٹھاکر جی حالت اشتعال میں فوراً کھڑے ہو گئے اور غصے میں کہا، بڑھیا یہ تو کیسی زبان استعمال کر رہی ہے؟ ٹھاکر جی نے پستول نکال لیا تھا۔ دادی ماں ذرا بھی نہ گھبرائیں، لیکن مہابیر فوراً اندر چلا گیا۔ وہ بہت غصے میں تھا۔ دادی ماں نے نہایت تحمل سے کہا، ٹھاکر جی اب اس پستول کو رکھ لو، اس کو بہت استعمال کر چکے۔ میرے 2 آدمی برابر کے کمرے میں پستول لیے بیٹھے ہیں، تم مجھے مارو گے وہ تمہیں مار دیں گے اور یہ کھیل ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ رامو ذرا ڈرا سہما کپ کپا رہا تھا۔ دادی ماں نے رامو کو حکم دیا، دروازے کو اندر سے بند کر لے ورنہ مہابیر غصے میں آ کے ٹھاکر جی کو مار دے گا۔ رامو نے دروازہ بند کر لیا۔ ٹھاکر جی نے اسی میں عافیت جانی کہ بات کو زیادہ نہ بڑھائیں۔ انہیں یہ اندازہ ہو چکا تھا کہ دادی ماں نے اس بار پہلے سے کچھ انتظام کر رکھا ہے۔ ٹھاکر جی نے پستول جیب میں رکھ لیا اور کہا، تم لوگوں نے میری بڑی بے عزتی کی ہے، حالانکہ میں اس حویلی میں خون خرابہ نہیں چاہتا تھا۔ تو نے مجھ پر الزام لگایا ہے کہ میں اس پاگل کو پکڑنے آیا ہوں جسے تم سب پہنچے شاہ کہتے ہو۔ تیرا یہ الزام تجھے بہت مہنگا پڑے گا۔ اندر سے مہابیر دروازہ پیٹ رہا تھا۔ دادی ماں دروازہ کھولیں، آج میں اس ٹھاکر کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ دادی ماں نے مہابیر کو ڈانٹا، تو اندر رہ، میں ٹھاکر سے خود نمٹ سکتی ہوں۔ ٹھاکر جی کو یہ یقین ہو چکا تھا کہ اگر انہوں نے اب کوئی ذرا سی الٹی سیدھی حرکت کی تو انہیں اس حال سے واپس جانا نصیب نہ ہوگا۔ انہوں نے ادھر ادھر رجنی کمار کو تلاش کیا۔ وہ خوف زدہ ہو کر حال سے نکل گیا تھا۔ ٹھاکر جی نے باہر جاتے ہوئے کہا، بڑی بھی تم نے میری بڑی بے عزتی کی، یہ اچھا نہیں کیا۔ میں تمہارا مہمان تھا، یاد رکھو، کبھی کے دن بڑے اور کبھی کی راتیں۔ ٹھاکر جی حال سے نکل گئے۔ باہر رجنی کمار کو دیکھ کر گرم ہو گئے۔ ڈرپوک بزدل کہیں کا، کوٹھی چل، دیکھ تیری کیسی خبر لیتا ہوں۔ حال کے باہر حویلی کے احاطے میں آج دادی اماں کے کئی آدمی اسرا لیے ٹہل رہے تھے۔ ٹھاکر جی کو اندازہ ہو گیا کہ اس حویلی کے احاطے میں جو ہتھیار بند نظر آ رہے ہیں، ان کے علاوہ بھی کہیں نہ کہیں کچھ لوگ روپوش ٹھاکر جی اور ان کے آدمیوں کو نشانے پر لیے ہوئے ہوں گے۔ بالکل ایسا لگتا تھا جیسے ٹھاکر جی اور ان کے آدمی بارود کے ذخیرے میں پھنس گئے ہوں، اور ان کی ذرا سی بے احتیاطی ٹھاکر جی کو ان کے آدمیوں سمیت بھگ سے اڑا دے گی۔ ٹھاکر جی کے باہر جاتے ہی دادی ماں نے اندر کا دروازہ کھلوا دیا، مہابیر کو آگے بڑھنے سے روک دیا اور کہا، تو ابھی بچہ ہے، میں ایک بار اسے دھوکہ اٹھا چکی ہوں۔ جب پہنچے شاہ نے اس موذی کی آمد کی خبر دی تھی، میں نے اسی وقت یہ انتظامات کر لیے تھے۔ تجھے اس لیے نہیں بتایا کہ تو نہ سمجھ لڑکا ہے اور پہلے سے میرے منصوبے کی خبر مشہور ہو گئی تو یہ چالاک بھیڑیا کوئی واردات کر کے بچ نکلے گا۔ مہابیر نے غصے میں کہا، آپ نے مجھے ناحق روکا، اس نے آپ کی بے عزتی کی، میں تو اس کا خون پی جاتا۔ دادی ماں نے مہابیر کے سر پر ہاتھ پھیرا، بڑھیا تو میں ہوں، اب ذرا چھپ کے احاطے کا تماشا دیکھ۔ ٹھاکر ایک دم کیدڑ بن گیا ہے۔ دونوں نے حویلی کے احاطے میں ٹھاکر جی کو اپنی شولیٹ میں بیٹھتے دیکھا۔ انہوں نے رجنی کمار کو بھی اپنے ساتھ بٹھایا۔ اچانک حویلی کا چھوٹا پھاٹک کھلا اور پہنچے شاہ اندر داخل ہوئے۔ دادی ماں پہنچے شاہ کو دیکھ کر بے چین ہو گئیں اور مہابیر سے کہا، تو یہیں بیٹھ، اپنی رائفل صوفے پر رکھ دے، خبردار میرے پیچھے نہ آنا، میں ان سب کو حویلی سے نکال کے واپس آؤں گی۔ دادی ماں سب کی توقع کے خلاف تیز تیز قدم اٹھاتی شیولیٹ کی طرف بڑھیں۔ وہاں ٹھاکر جی اور پہنچے شاہ میں کوئی بحث چھڑی ہوئی تھی۔ پہنچے شاہ
ठाकुर जी के साथ जाने पर मुसिर थे और ठाकुर जी पहुंचे शाह से कह रहे थे, मैं इस हवेली से आपको नहीं ले जाऊंगा क्योंकि हवेली की बुढ़िया भागी चली आ रही है, मुझ पर आपके अगवा का इल्ज़ाम लगा देगी। पहुंचे शाह कह रहे थे, नहीं, तुझ पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाएगा। मैंने तो सबको बता दिया कि ठाकुर हमें लेने आ रहा है, मैं तो तेरे साथ ज़रूर जाऊंगा। दादी माँ ने पूछा, क्या बात है, किस बात का झगड़ा है? ठाकुर जी ने सर गाड़ी के बाहर निकाला और दादी माँ से कहा, इसे रोको, मेरे साथ जाने को कह रहा है। अगर इसे ले गया तो तुम लोग मुझ पर इस दीवाने के अगवा का भी इल्ज़ाम लगा दोगे। पहुंचे शाह ने जोर जोर से गाड़ी का दरवाज़ा पीटा। दरवाज़ा खोल, खोल दरवाज़ा, तू लेने आया है, मैं तो चलूँगा। जोहरा तारा डूब गया, दरवाज़ा खोल, मैं तो चलूँगा। दादी माँ ने कहा, अगर पहुंचे शाह साथ जाने की जिद कर रहे हैं तो इन्हें अपने साथ ले जा। पहुंचे शाह का कोई कुनबा है और ना कोई ख़ानदान, इनके अगवा का कौन इल्ज़ाम लगाएगा? अपनी मर्जी के मालिक हैं, कहीं भी आए जाएं। ठाकुर जी ने मुंशी केदारनाथ को आहिस्ता से हुक्म दिया, इन्हें अपने पास बिठा ले, और दादी माँ से कहा, बुढ़िया, ये अपनी मर्जी से हमारे साथ जा रहा है, मुझ पर इसके अगवा का इल्ज़ाम न लगाना। हवेली का बड़ा फाटक खुल गया और ठाकुर जी की शेवलेट जीप बाहर निकल गई। फाटक दोबारा बंद हो गया। दादी माँ ने असला बरदारों को हुक्म दिया, तुम सब अब इस हवेली में पहरा देते रहो, क्योंकि इस भेड़िए का कोई भरोसा नहीं कि अचानक आए और वारदात करके भाग जाए। हवेली का बड़ा फाटक खुल गया और ठाकुर जी की शेवलेट और जीप बाहर निकल गई। फाटक दोबारा बंद हो गया। दादी माँ ने असला बरदारों को हुक्म दिया, तुम सब अब इस हवेली में पहरा देते रहो, क्योंकि इस भेड़िए का कोई भरोसा नहीं कि अचानक आए और वारदात करके भाग जाए। एक पहरेदार को पहुंचे शाह के जाने का बड़ा दुख था। इसने दादी माँ से कहा, ठुकरायन, कहीं वो पहुंचे शाह को भी मार न दे, ठाकुर बड़ा सालिम है। दादी माँ ने बेनियाजी से कहा, नहीं, वो पहुंचे शाह को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। पहुंचे शाह कई दिन से रट लगाए हुए हैं, प्याला भर गया, छलकने की देर है, खेला रहे अकेला। अब तो वो मुसलसल कह रहे थे कि तारा डूब गया, जोहरा तारा डूब गया। ठाकुर जी कुछ देर तो खामोश रहे, क्योंकि अब इनको दादी माँ के इलाके से गुजरते हुए यह खतरा महसूस हो रहा था कि कहीं किसी तरफ से ठाकुर जी पर हमला न कर दिया जाए। दादी माँ ने ठाकुर जी को बता दिया था कि उन्होंने अपने आदमियों को हुक्म दे दिया है कि हर वक्त वो मुसल्ला रहें और जहाँ कहीं किसी को अगवा होते देखें फायर खोल दें। ठाकुर जी को इस बात पर हैरत थी कि दादी माँ ने पहुंचे शाह को ले जाने की इजाज़त देती थी, और अब अंदेशा था कि ठाकुर जी पर अगवा का इल्ज़ाम लगा के इन पर किसी तरफ से अचानक हमला करवा दिया जाए। लेकिन जब वो अपने इलाके में दाखिल हो गए तो उन्होंने दादी माँ, महावीर और मोहनपुरा वालों को गालियाँ देना शुरू कर दी। उन्होंने रजनी कुमार को 2 तमाचे लगाए और कहा, मुझे इस बुढ़िया के पास लावारिस छोड़ के बाहर निकल गया था। पहुंचे शाह ने पलट के रजनी कुमार को देखा और ठाकुर जी से कहा, बाइस्कोप वाले को क्यों मारता है? ठाकुर जी ने मुंशी केदारनाथ से कहा, इस पागल को पकड़ के बैठ, इसे कहे कि ये पीछे मुड़ के न देखे। मुंशी केदारनाथ पहुंचे शाह का जिक्र सुन चुका था और वो पहुंचे शाह की रूहानी कुव्वत से डरता था। अदब से अर्ज किया, शाह साहब सीधे बैठें, पीछे मुड़ के न देखें। पहुंचे शाह ने बुड़बुड़ाना शुरू किया, 2 तमाचे लगा दिए, समंदरी आदमी नहीं जानता कि जोहरा तारा डूब गया। ठाकुर जी जोहरा तारा डूब गया के पूरे मफहूम से खूब वाकिफ थे। वो शिवलेट में दौरान सफ़र में पहली बार पहुंचे शाह से डरे थे। उन्होंने मजलूम और मिस्कीन सूरत बनाए अफसरदा रजनी कुमार से आहिस्ता से पूछा, हवेली में बुढ़िया ये क्या कह रही थी कि पहुंचे शाह ने इन सबको पहले से बता रखा था कि मैं पहुंचे शाह को उठाने जाऊंगा? रजनी कुमार ने कहा, ठाकुर जी ये पहुंचे शाह सचमुच वहाँ सबको बता चुके थे कि ठाकुर जी मुझे यानी रजनी कुमार को लेने आ रहे हैं,
اور آپ میرے ساتھ پہنچے شاہ کو بھی لے جائیں گے۔ ٹھاکر جی نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، تو یہ پہنچے شاہ اتنے خطرناک آدمی ہیں، مجھے بھی ان کا احترام کرنا چاہیے۔ رجنی کمار نے اپنی رائے نہیں دی اور کہا، آپ ٹھہرے ٹھاکر جی، راج نگر کے بہت بڑے تعلقے دار، کوئی آپ کو کیا مشورہ دے گا، لیکن پہنچے شاہ سے آپ نہ الجھیں۔ ٹھاکر جی نے آہستہ سے کہا، پہلے میں اس کو سمجھوں گا، اس کے بعد اس سے نمٹوں گا۔ ٹھاکر جی کچھ کہتے کہتے چپ ہو گئے۔ رجنی کمار کا دل اندر سے بیٹھا جا رہا تھا۔ آگے پہنچے شاہ سیٹ پر بیٹھے گنگنا رہے تھے، جی میں آتا ہے آگ لگا دوں کوہ طور میں، پھر خیال آتا ہے موسیٰ بے وطن ہو جائے گا۔ ٹھاکر جی نے پہنچے شاہ کا شعر سنا تو رجنی کمار سے پوچھا، یہ کبھی چپ بھی ہوتا ہے یا یوں ہی بولتا رہتا ہے؟ رجنی کمار نے جواب دیا، ٹھاکر جی یہ کبھی کبھی زیادہ بولتے ہیں ورنہ چپ ہی رہتے ہیں۔ پہنچے شاہ نے مڑ کے ٹھاکر جی کو دیکھا، موسیٰ تو بے وطن ہو گیا، کوہ طور میں آگ بھی لگ گئی، موسیٰ تو بے وطن ہو گیا۔ ٹھاکر جی کا دل بیٹھا جا رہا تھا۔ اس مقبوض الحواس شخص کی باتوں نے ٹھاکر جی کو خوفزدہ کر دیا تھا۔ کچھ دیر بعد ٹھاکر جی نے رجنی کمار سے پوچھا، کبھی اس پاگل کے بارے میں بھی تیری ماورائے عقل قوت نے کچھ بتایا؟ رجنی کمار نے جواب دیا، ابھی تک تو کچھ نہیں بتایا، لیکن ٹھاکر جی آپ مانے یا نہ مانے، پہنچے شاہ عجیب و غریب آدمی ہیں۔ کوٹھی کے پھاٹک کے سامنے شیو لائٹ رک گئی اور اس کے پیچھے جیپ بھی۔ منشی کیدار ناتھ اتر کے پھاٹک کھلوانے گئے، مگر دربان کا کہیں پتہ نہ تھا۔ ٹھاکر جی بھی گاڑی سے اترے اور اپنے آس پاس جمع ہونے والے کارندوں سے پوچھا، یہ دربان کہاں مر گیا؟ ایک کارندے نے ڈرتے ڈرتے عرض کیا، ٹھاکر جی آپ نے چھوٹے ٹھاکر کو کہیں اندر بند کر دیا تھا، پتہ نہیں وہ کس طرح نکل بھاگے، مگر پھر چوکیدار رمضان اور کئی دوسرے آدمیوں نے ان کو پکڑ لیا اور اندر لے جا کر بند کر دیا۔ دربان نے پھاٹک میں بڑے بڑے 2 تالے ڈال دیے اور خود کہیں چھپ گیا۔ ٹھاکر جی کو غصہ آ گیا، جب میں نے اس کو اندر بند کر دیا تھا تو اس کے میرے پیچھے کس نے آزاد کر دیا؟ کسی کے پاس بھی ٹھاکر جی کے اس سوال کا جواب نہیں تھا۔ پربھو جودھا اور منشی کیدار ناتھ دربان کو تلاش کرتے پھر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد دربان باغ کے ایک گوشے سے نمودار ہوا۔ وہ ہانپتا کانپتا دوڑتا ہوا آیا اور ٹھاکر جی کے پاؤں پکڑ لیے۔ ٹھاکر جی میں پھاٹک میں تالا لگا کے اس لیے ہٹ گیا تھا کہ چھوٹے ٹھاکر کی حمایت میں کچھ لوگ آ گئے تھے اور مجھے حکم دے رہے تھے کہ میں پھاٹک کھولوں۔ میں انہیں دھوکہ دے کر اور تالے لگا کر فرار ہو گیا۔ ٹھاکر جی نے دربان کی ٹھوکریں رسید کی اور پوچھا، میرے یہ حرام خور کارندے کہاں مر گئے تھے؟ دربان کے منہ پر ٹھوکریں لگنے سے 2 دانت ٹوٹ گئے اور منہ سے خون جاری ہو گیا، مگر اس نے اف تک نہیں کی، چپ چاپ اٹھا اور غصے کے عالم میں قفل کھولتے ہوئے جواب دیا، پتہ نہیں کہاں مر گئے تھے۔ ٹھاکر جی نے منشی کیدار ناتھ، جودھا اور پربھو کو حکم دیا، تم تینوں پہنچے شاہ کے پاس جاؤ، انہیں بھاگنے نہ دینا۔ رجنی کمار سے کہا، تو میرے ساتھ آ۔ اسی وقت ایک طرف سے مشرا جی بھاگتا ہوا آیا اور بدحواسی میں کہنے لگا، ٹھاکر جی آپ کے پیچھے پتو لال جی کے چند گنڈے آئے تھے، ان کے پیچھے پولیس کھڑی تھی، یہ گنڈے چھوٹے ٹھاکر سے ملنا چاہتے تھے۔ ٹھاکر نے کہا، تو میرے ساتھ کوٹھی میں چل۔ ٹھاکر جی رجنی کمار اور مشرا جی کے ساتھ کوٹھی میں داخل ہوئے تو انہوں نے دربان کو بھی اندر بلا لیا اور کہا، پھاٹک کو اندر سے بند کر لے، جب تک میں خود کھولنے کا حکم نہ دوں پھاٹک نہیں کھلے گا۔ کوٹھی کے کسی گوشے سے پھکو نمودار ہوا۔ ٹھاکر جی نے پھکو کو حکم دیا، مشرا جی کو اوپر زمیندار والے کمرے میں چھپا دے، اسے موہن پورہ میں لوگوں نے پہچان لیا ہے، پولیس اس کا پیچھا کر رہی ہے۔ مشرا جی کا خون خشک ہو گیا، سہمے ہوئے لہجے میں پوچھا، ٹھاکر جی اب کیا ہوگا؟ ٹھاکر جی نے غصے میں جواب دیا، ہوگا کیا، کچھ نہیں ہوگا،
ایک تو یہ کہ تم لوگ جتنے پرانے ہو رہے ہو اتنے ہی بے احتیاط اور عقل سے کورے ہوتے جا رہے ہو، ہر کام پھوڑ پنے اور بے ڈھنگے انداز میں کرتے ہو، کسی کو اغوا کرتے ہو تو خود کو پہچانوا بھی دیتے ہو، اور جب پولیس پیچھا کرتی ہے تو مجھ سے پوچھتے ہو کہ ٹھاکر جی اب کیا ہوگا؟ مشرا جی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ پھکو اسے کوٹھی کے عقبی حصے کی بالائی منزل پر لے گیا۔ مشرا جی پھکو کی خوش آمدید کرنے لگا۔ پھکو مجھے بچا لے، ٹھاکر مجھے مار دے گا۔ پھکو نے کہا مت گھبرا، میں تیری سفارش کروں گا۔ پھکو اسے اوپر بند کر کے اور سفارش کا جھوٹا دلاسا دے کر جان چھڑانے کے بعد نیچے آ گیا۔ ٹھاکر جی رجنی کمار کے ساتھ اپنی خوابگاہ میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ اسی دوران میں انہوں نے اپنے بھتیجے رتن لال کو ایک کمرے میں قید دیکھ کر اپنا اطمینان کر لیا تھا۔ ٹھاکر جی نے رجنی کمار سے کہا تو اتنے دنوں تک موہن پورہ کی حویلی میں کیا کرتا رہا؟ یہ سب تو میں تجھے بعد میں پوچھوں گا، فی الحال تو اپنی ماورائے عقل قوت سے یہ معلوم کرنے کی کوشش کر کہ اگر میں اپنے بھتیجے رتن لال کو مروا دوں تو میرے خلاف کوئی ہنگامہ تو نہیں کھڑا ہوگا؟ رجنی کمار کو ایسے لگا جیسے اس کے قتل کی منصوبہ بندی کی گئی ہو۔ ڈرتے ڈرتے عرض کیا ٹھاکر جی رتن لال ایک نا تجربے کار نوجوان ہے، اسے آپ نے جو کچھ بنا دیا ہے، ورنہ اس کی کوئی حیثیت نہیں، اس کا کوئی والی وارث بھی نہیں، پھر اس کی گمشدگی پر ہنگامہ کون کھڑا کرے گا؟ ٹھاکر جی کی تیوریوں پر بل پڑ گئے۔ غصے میں کہا عجیب احمق آدمی ہے، میں کچھ پوچھ رہا ہوں اور مشورہ مجھے تو کیا دے رہا ہے؟ رجنی کمار نے گھبرا کے جواب دیا آپ تو جانتے ہیں کہ آپ کے سوال کا جواب میرے اختیار میں نہیں ہے، کچھ وقت دیجیے، جیسے ہی جواب ملے گا میں آپ کو بتا دوں گا۔ ٹھاکر جی نے پھکو کو آواز دی۔ پھکو آیا تو اس سے کہا اسے کوٹھی کے اندر والے پرانے کمرے میں بند کر دے اور اس وقت تک بند رکھ جب تک اسے میرے سوال کا جواب نہ مل جائے۔ پھکو نے رجنی کمار سے کہا مہاشے جی آئیں میرے ساتھ۔ رجنی کمار نے کہا ٹھاکر جی یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ٹھاکر جی نے کہا اب تجھے پتہ چلے گا کہ میں کیا کر رہا ہوں اور آئندہ کیا کروں گا، بہت حرام کی روٹیاں توڑ لیں فراڈیا کہیں کا۔ پھکو نے رجنی کمار کو کوٹھی کے اندر والے نچلے حصے میں پہنچا دیا اور نرمی سے کہا تم گھبرانا نہیں، ٹھاکر جی کا غصہ وقتی ہوتا ہے، ہانڈی کے ابال کی طرح، اس سے تمہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ اب ٹھاکر جی نے ٹھکرائن کی خبر لی اور ان کو ڈانٹتے ہوئے کہا یہ رتن لال کو کس نے چھوڑ دیا تھا؟ کوٹھی میں میرے بعد تیرا حکم چلتا ہے؟ ٹھکرائن نے جواب دیا مجھے کیا پتا کہ اسے کس نے چھوڑ دیا تھا؟ ٹھاکر تم مجھے اپنے دھندوں میں مت ڈالو، کسی کو قید کر دیا، کسی کو مروا دیا، ان سارے برے کاموں سے میرا کوئی واسطہ نہیں۔ ٹھاکر جی نے پاگلوں کی طرح چیخنا شروع کر دیا اب لوگوں کی اتنی ہمت بڑھ گئی ہے کہ میری کوٹھی کے باہر اپنے غنڈے بھیجنے لگے ہیں اور پولیس ان کی دور سے پشت پناہی کرتی ہے۔ میں پوچھتا ہوں کہ پتو لال نے اتنی ہمت کیسے کی؟ ٹھکرائن نے غصے میں جواب دیا مجھے کیا پتا کہ پتو لال نے اتنی ہمت کیسے کی، پتو لال کے پاس جاؤ، اس سے یہ سوال کرو۔ ٹھاکر جی پر دیوانگی کا دورہ پڑا۔ غصہ کرتی ہے، زبان چلاتی ہے، میں سب کو قتل کر دوں گا، کوٹھی کو آگ لگا دوں گا، تعلقے کو خاک میں ملا دوں گا، آخر تم لوگ سمجھتے کیا ہو؟ ٹھکرائن پاگل کے سامنے سے ہٹ گئیں اور جاتے جاتے کہا کوٹھی تمہاری، تعلقہ تمہارا، جو چاہے کرو، سب کو لائن میں کھڑا کر کے گولی مار دو اور بعد میں خود کو بھی مار لو تاکہ یہ روز روز کا جھگڑا ہی ختم ہو جائے۔ کوٹھی کی نوکرانیاں بہت سہمی ہوئی تھیں، انہیں اپنی جانیں خطرے میں نظر آ رہی تھیں۔ اس وقت ٹھاکر جی ہوش میں نہیں تھے، بے تحاشا تیز تیز چلتے ہوئے پھاٹک پر پہنچے اور دربان سے پوچھا منشی کیدار ناتھ کہاں ہے؟ اسے بلا۔ دربان نے چھوٹا پھاٹک کھولنا چاہا تو ٹھاکر جی نے اس کی پٹائی کر دی۔ یہ تجھے پھاٹک کھولنے کو کس نے کہا؟ دربان نے گدی سلاتے ہوئے جواب دیا منشی جی باہر ہیں۔ ٹھاکر جی نے کہا اچھا کھول پھاٹک۔ پھاٹک کھل گیا اور ٹھاکر جی پھاٹک کے باہر نکل گئے۔ رجنی کمار کا کمرہ کھلا ہوا تھا۔
ठाकुर जी को देखते ही मुंशी केदारनाथ अंदर से नमूदार हुआ और घबराए हुए लहजे में पूछा, जी ठाकुर जी। ठाकुर जी ने पूछा, पहुंचे शाह कहाँ हैं? मुंशी केदारनाथ ने जवाब दिया, वो अंदर जमीन पर आराम कर रहे हैं। ठाकुर जी ने मुश्तैल होकर मुंशी केदारनाथ की भी पिटाई कर दी। बोल, मैंने तो उसे क्या कहा था? पहुंचे शाह को बंद कर दे और तूने इन्हें खुला छोड़ रखा है। मुंशी केदारनाथ पिटता रहा और अपने दोनों हाथों से बचाव करता रहा। वो कह रहा था, ठाकुर जी, पहुंचे शाह बेसरर आदमी हैं, खुद से आपके साथ आए हैं, भागेंगे क्यों? ठाकुर जी को और गुस्सा चढ़ा। अब हाथों के साथ लाते भी काम करने लगी। जबान चलाता है, बहस करता है, नमक हराम, दయ్यूस कहीं का। मुंशी केदारनाथ पिट रहा था और कह रहा था, ठाकुर जी, मुझे मारें और मारें, खूब मारें, मुझे जान से मारते हैं। मुझे दయ్यूस किसने बनाया? आपने। ठाकुर जी को मारते मारते एकदम प्रभु और जोधा का ख्याल आ गया। एकदम पलटे और दरबान से पूछा, ये जोधा और प्रभु कहाँ मर गए? दरबान ने एक कारिंदे को इशारे से बुलाया तो ठाकुर जी ने दरबान को 2 हाथ और रसीद कर दिए। इशारे करता है, दौड़ के बुलाता नहीं है, खुद को ठाकुर समझता है क्या? जब कारिंदा डरते डरते करीब आया तो ठाकुर जी ने खौफनाक आवाज में हुक्म दिया, जोधा और प्रभु कहाँ मर गए? इन्हें बुलाओ। कारिंदे ने जवाब दिया, इन दोनों को पत्तू लाल अपने साथ राजनगर ले गए। ऐसा लगा जैसे जलती आग पर पेट्रोल डाल दिया गया हो। ठाकुर जी ने हुक्म दिया, ड्राइवर को बुलाओ, आज मैं पत्तूलाल को मार के ये किस्सा ही ख़त्म कर दूंगा। ठाकुर जी भाग के कोठी में गए और वहाँ पिस्तौल और राइफल तलाश करने लगे। फक्कू ये सारा तमाशा देख भी रहा था और समझ भी रहा था। इसने मुश्तैल ठाकुर जी को समझाया, ठाकुर जी, आप मुझे मार दें मगर मैं आपको राइफल और पिस्टल के साथ बाहर नहीं जाने दूंगा। आपको नहीं मालूम कि आपके दुश्मन आपसे अकल की जंग कर रहे हैं। ठाकुर जी को कुछ कुछ होश आया। कहने लगे, जोधा और प्रभु ने तो कमाल ही कर दिया, दोनों मेरे दुश्मन पत्तूलाल के पास चले गए। फक्कू ने कहा, ठाकुर जी, छोटा मुंह बड़ी बात, बुरा ना माने, वही तो मैं कह रहा हूँ कि मामलात को समझें और होशो हवास से काम लें। ठाकुर जी उस समय खोल रहे थे मगर अब जैसे इन्हें ब्रेक लग गया था। कहने लगे, मुझे इन तमाम मामलात के पीछे रतनलाल का हाथ लगता है। इसे इसी वक्त मेरे पास लाओ, मैं इससे मालूम करूँगा कि इसने क्या क्या चक्कर चला रखे हैं। फक्कू ने कहा, ठाकुर जी, पहले आप अपने हथियारों को कमरे से हटाएं, अंदर ठुकराइन को दे दें कि वो इन्हें कहीं छुपा दें, इसके बाद छोटे ठाकुर से बात करें। ठाकुर जी ने किसी कदर नरमी से कहा, तू मत घबरा, इसे बुला तो सही, मैं इसे मारूंगा नहीं। फक्कू नीचे गया और ठाकुर रतनलाल को बताया, चलें, आपको ठाकुर जी याद कर रहे हैं। ठाकुर रतनलाल ने गुस्से में कहा, ठाकुर जी से कहो कि अब मैं यहाँ नहीं रहूँगा, मुझे जाने दें। फक्कू ने ठाकुर रतनलाल का शाना पकड़ के उठाने की कोशिश की। अब चलें तो सही, ठाकुर जी बहुत नर्म पड़ गए हैं और आपको बड़े प्यार से बुला रहे हैं। ठाकुर रतनलाल ने अपने शाने से फक्कू का हाथ हटाया। बेवकूफ़ न बना, चाचा जी आधे पागल हैं, इन्हें तो किसी पागल खाने में दाखिल करवा देना चाहिए। फक्कू ने वहशतज़दा अंदाज में अपने आसपास का जायज़ा लिया और आहिस्ता से कहा, छोटे ठाकुर, आप ये कैसी ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं? इस तरह तो आप मामले को बिगाड़ लेंगे। ठाकुर रतनलाल ने कहा, मामला तो कब का बिगड़ चुका, अब और क्या बिगड़ेगा? ठाकुर जी से कहो, इनकी ताल्लुकेदारी इन्हीं को मुबारक, मुझे यहाँ से चले जाने की इजाज़त दे दें। फक्कू ने मायूसी से कहा, छोटे ठाकुर, आप ठाकुर जी के बुलाने से ऊपर न जाके बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि आप खूब जानते हैं कि ठाकुर जी का हुक्म न मानने वाले का क्या अंजाम होता है। ठाकुर रतनलाल ने जवाब दिया, खूब जानता हूँ और ये भी जानता हूँ कि अब ठाकुर जी का हुक्म कम से कम मुझ पर नहीं चल सकता। फक्कू मुश्किल में पड़ चुका था। वो सोच रहा था कि वापस जाके ठाकुर जी को क्या जवाब दे कि ठाकुर रतनलाल फक्कू की पुष्ट पर देखता हुआ खड़ा हो गया। फक्कू ने भी मुड़ के देखा
تو ٹھاکر جی خود آ چکے تھے۔ انہوں نے کہا، تو تم دونوں ابھی باتوں ہی میں مشغول ہو؟ ٹھاکر رتن لال نے جواب دیا، ٹھاکر چاچا، رات سے اپنی طبیعت کچھ خراب ہے۔ ٹھاکر جی نے پھکو سے کہا، تو باہر جا، دیکھ ڈرائیور آیا یا نہیں۔ پھکو چلا گیا اور ٹھاکر جی نے نرمی سے بھتیجے رتن لال سے پوچھا، تجھے کچھ پتا ہے کہ پربھو اور جودھا کو پتو لال کے آدمی لے گئے؟ آخر یہ معاملہ کیا ہے؟ رتن لال نے جواب دیا، مجھے نہیں معلوم کہ یہ کیا معاملہ ہے، دونوں واپس آئیں تو انہی سے یہ سوال کیجیے گا۔ ٹھاکر جی کے چہرے کی کیفیت بتا رہی تھی کہ وہ بہت برداشت سے کام لے رہے ہیں۔ ٹھاکر جی نے کہا، دیکھ رتن لال، میں اپنے آس پاس کچھ تبدیلیاں محسوس کر رہا ہوں، ان تبدیلیوں سے تیرا کتنا تعلق ہے؟ مجھے صرف اتنا معلوم ہو جائے تو میں تجھے شہر واپس بھیج دوں گا۔ رتن لال نے کہا، ٹھاکر چاچا، آپ یقین کریں، میں تعلقے کے ہر معاملے سے لا تعلق ہو گیا ہوں، میں اس ماحول سے تنگ آ کے واپس چلا جانا چاہتا ہوں۔ ٹھاکر جی نے کہا، بھتیجے، آج تو جس لب و لہجے اور طمانینت سے مجھ سے بات کر رہا ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بات کچھ اور ہے۔ مجھے بتا دے کہ اصل بات کیا ہے، میں تجھے روکوں گا نہیں۔ رتن لال نے کہا، میں نے کہہ تو دیا کہ کوئی بات نہیں، اگر کوئی بات ہے تو اس کا مجھے علم نہیں۔ پھر رتن لال کچھ دیر خاموش سوچتا رہا اور کہا، مجھے صرف یہ معلوم ہے کہ آپ کی محبوبہ کرشنا کماری مر گئی اور پتو لال جی نے جودھا اور پربھو کو اسی لیے بلوایا ہے کہ وہ کرشنا کماری کی لاش آپ تک پہنچا دیں۔ ٹھاکر جی کو ایک جھٹکا اور لگا، کھڑے ہوتے ہوئے کہا، میں اس خبر پر یقین نہیں کر سکتا، کیونکہ جودھا اور پربھو کو میں نے اتنا اختیار نہیں دیا کہ وہ اپنی مرضی سے کرشنا کماری کی لاش لینے پتو لال کے گھر جائیں۔ بات کچھ اور ہے۔ پھر باہر جاتے ہوئے کہا، تیری طبیعت خراب ہے، تو آرام کر، اب میں تیری مزاج پرسی کو آدھی رات کے بعد آؤں گا۔ ٹھاکر جی نے پھاٹک کی طرف دیکھا، وہاں منشی کیدار ناتھ، پھکو اور ڈرائیور تینوں کھڑے ہوئے تھے۔ ٹھاکر جی نے ڈرائیور سے کہا، گاڑی نکال، میں راج نگر جاؤں گا۔ پھکو نے درخواست کی، ٹھاکر جی، میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گا۔ ٹھاکر جی نے جواب دیا، ٹھیک ہے، تو بھی میرے ساتھ چل۔ منشی کیدار ناتھ نے عرض کیا، میں بھی آپ کے ساتھ چلوں؟ ٹھاکر جی نے نہایت نرمی سے جواب دیا، تو بھی ساتھ چل۔ ٹھاکر جی نے پھکو سے کہا، رجنی کمار کو بھی ساتھ لے آ۔ پھکو کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور ٹھاکر جی کے کیا ارادے ہیں۔ وہ دوڑا دوڑا رجنی کمار کے پاس گیا اور اسے بھی لے آیا۔ اتنی دیر میں ٹھاکر جی پہنچے شاہ کے پاس پہنچ چکے تھے۔ پہنچے شاہ نے ٹھاکر جی کو دیکھتے ہی فارسی کا ایک شعر پڑھنا شروع کر دیا، ہم خدا خواہی بہم دنیائے دوں، این خیال است و محال است و جنوں۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے ٹھاکر جی کی ماہیت قلبی ہو گئی ہو۔ آہستہ سے پہنچے شاہ سے کہا، میاں جی، میں تو آپ کو یہاں اس لیے لایا تھا کہ آپ سے پوچھوں کہ میں جس بھنور میں پھنس گیا ہوں اس سے نکل بھی سکوں گا یا نہیں، اور آپ ہیں کہ بس کوئی فقرہ کہہ دیتے ہیں یا کوئی شعر پڑھ دیتے ہیں، میری ناقص عقل اس کا مفہوم سمجھنے سے قاصر رہتی ہے۔ پہنچے شاہ نے اپنا شعر کئی بار پڑھا اور پھر مسلسل دہرانے لگے۔ ٹھاکر جی نے تنگ آ کے پہنچے شاہ کا پیچھا چھوڑا اور جب وہ بالکل باہر آ گئے تو انہوں نے پہنچے شاہ کی آواز سنی، جو اب تک بویا تھا سو کاٹ، جو اب تک بویا تھا سو کاٹ۔ گاڑی ان کا انتظار کر رہی تھی، ڈرائیور دروازہ کھولے ان کا منتظر تھا۔ ٹھاکر جی گاڑی میں بیٹھ گئے تو ان کے بعد پھکو، منشی کیدار ناتھ اور رجنی کمار بھی بیٹھ گئے۔ گاڑی ان کا انتظار کر رہی تھی، ڈرائیور دروازہ کھولے ان کا منتظر تھا۔ ٹھاکر جی گاڑی میں بیٹھ گئے تو ان کے بعد پھکو، منشی کیدار ناتھ اور رجنی کمار بھی بیٹھ گئے۔ ٹھاکر جی نے حکم دیا، شیوناتھ کے مندر چل۔ راستے بھر بالکل خاموشی رہی اور شیولیٹ راج نگر کی طرف بھاگتی رہی۔ کچھ دیر بعد یہ گاڑی شیوناتھ کے مندر کے سامنے رک گئی۔ ٹھاکر جی نے گاڑی سے اتر کے تینوں سے کہا، آج میرا دل بہت گھبرا رہا ہے، سوچا اس موت و زندگی کے کھیل میں شیوناتھ جی سے مدد مانگ لوں۔ تم تینوں بھی میرے لیے شیوناتھ جی سے دعا مانگو
کہ मैं मौत और जिंदगी के इस खेल में कामयाब रहूं और मेरे हाथ से मेरा धर्म भी ना जाए। ये चारों काफी देर मंदिर में रहे। किसी चेले ने पंडित जी को खबर की कि आज मुद्दतों बाद ठाकुर जी मंदिर में तशरीफ लाए हैं। पंडित जी लश्तम पुश्तम मंदिर में आए। इनका पेट काफी आगे तजावुज कर चुका था। उन्होंने ठाकुर जी को आंखें बंद किए कुछ बुदबुदाते हुए देखा। वो भी करीबी जाके खड़ा हो गया। दुआओं से फारिग होने के बाद ठाकुर जी ने जेब से नोटों की एक गड्डी निकाल के पंडित जी को दी और कहा, इससे अनाथों को खाना खिलवा देना और इनसे कहना कि मेरे हक में दुआ करें। अब गोया ठाकुर जी में बड़ी तवानाई आ गई थी। उन्होंने मंदिर की घंटियां बजा के, खुद दुआ मांग के, दूसरों से दुआ मंगवा के और अनाथों के लिए खाने की रकम दे के ये समझ लिया था कि उन्होंने मौत और जिंदगी के बरपा इस खेल में जीत हासिल कर ली है। ठाकुर जी फक्कू से कहने लगे, देख फक्कू, ईश्वर को इस तरह राजी किया जाता है। अब इनका दिल वाकई हल्का हो गया था। रास्ते में फक्कू ने पूछा, ठाकुर जी आप इजाज़त दें तो मैं जोधा और प्रभु की खैर खैरियत ले लूं? ठाकुर जी ने जवाब दिया, नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं। रजनी कुमार से कहा, अब तू भी यकसू हो जा और 2-4 घंटे मेरे लिए वक्त कर दे। मुमकिन है कि शिवजी तुझे कुछ दिखा दें। रास्ते में एक जगह थानेदार खड़ा ठाकुर जी का इंतज़ार कर रहा था। ठाकुर जी ने ड्राइवर को इशारा किया, गाड़ी रोक, शायद ये अपने ही इंतज़ार में खड़ा है। ठाकुर जी ने बाहर सर निकाल कर पूछा, क्या बात है थानेदार, किसका इंतज़ार कर रहा है? थानेदार ने कहा, मैं तो आपके पास आने वाला था, मगर किसी ने बताया कि आप शिवनाथ जी के मंदिर में तशरीफ़ रखते हैं। सुन के बड़ी खुशी हुई कि अपने ठाकुर जी को शिवनाथ जी याद तो आए। ठाकुर जी ने खरे लहजे में कहा, काम की बात कर, यूँ भी शुरफा सड़कों पर बात नहीं करते। थानेदार ने कहा, ठाकुर जी कमिश्नर साहब आने वाले हैं। मुझे हिदायत दी गई है कि मैं आपको पाबंद कर दूं कि आप अगले हफ्ते कोठी में रहें, कहीं जाएं नहीं। ठाकुर जी ने कहा, आज भी हफ्ता है, यानी वो आज ही के दिन मुझसे मुलाकात करने आएंगे। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि कमिश्नर साहब की गायत तशरीफ़ आवरी क्या है? थानेदार ने जवाब दिया, ठाकुर जी हम कमिश्नर साहब से ये नहीं पूछ सकते। दूसरी ये कि हमें किसी शख्स के ज़रिए हिदायत की गई है। ठाकुर जी ने जवाब दिया, ठीक है, मैं इंतज़ार कर लूँगा, लेकिन अगर कमिश्नर साहब इस हफ्ते के बजाय अगले हफ्ते तशरीफ़ लाते तो बेहतर था। थानेदार ने कहा, मैंने सुना है कि कमिश्नर साहब इंग्लैंड वापस जा रहे हैं, इसीलिए वो अपने जुमला अहबाब से मुलाकातें करते फिर रहे हैं। ठाकुर जी ने कहा, तो मेरा संदेशा कमिश्नर तक पहुंचा देना। अगर वो अगले हफ्ते आ भी गए तो कोई हर्ज नहीं। बात ख़त्म हो गई। ठाकुर जी ने ड्राइवर से कहा, अब चला गाड़ी, बात हो गई। ठाकुर जी ने अपने तीनों आदमियों से कहा, अपनी अंग्रेज़ सरकार में बड़ी बात है, अंग्रेज़ कमिश्नर तक वक्त मांगता है। फक्कू ने खुशामदाना लहजे में कहा, क्या बात है अपने ठाकुर जी की। मुंशी केदारनाथ ने कहा, सुना है ठाकुर जी के पुरखों ने 1857 के कदर में कई अंग्रेज़ों को पनाह दी थी और इनकी जानें बचाई थीं। अंग्रेज़ एहसान शनास होता है और जो कोई इस पर ज़रा सा भी एहसान कर देता है, ये ज़िंदगी भर उसका एहसानमंद रहता है। ठाकुर जी ने भी अंग्रेज़ों की तारीफ़ें शुरू कर दीं। बेशक अंग्रेज़ कौम का कोई जवाब नहीं। ये हमारे लीडरों को पता नहीं क्यों आज़ादी दरकार है। कौन सी आज़ादी, कैसी आज़ादी दरकार है? गांधी और जवाहर पूरे हिंदुस्तान की आज़ादी चाहते हैं। इसी तरह मुसलमानों के जिन्ना ने हिंदुस्तान की तकसीम करने का मुतालबा कर दिया है। मेरा बस चले तो मैं अंग्रेज़ों से कहूँ कि तुम यहीं रहो, हमें आज़ादी नहीं चाहिए। गाड़ी कोठी के फाटक पर रुक गई। ठाकुर जी उतर के पहुँचे शाह के कमरे में गए। उस वक्त पहुँचे शाह बेवक्त की नमाज पढ़ रहे थे। वो सजदे में गिरे हुए पता नहीं ज़ेरे लब क्या बुड़बुड़ा रहे थे। ठाकुर जी मसेरी पर बैठ गए और तीनों इनके सामने अदब से खड़े हो गए। ठाकुर जी ने रजनी कुमार से कहा, तू यहीं मेरे पास रुक, और बाकी दोनों से कहा, तुम दोनों बाहर चले जाओ। ठाकुर जी ने रजनी कुमार से कहा, रजनी कुमार जी, आजकल मेरा ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है।
पता नहीं क्या कुछ करता रहता हूँ, लेकिन मैं तुम लोगों से जो ज्यादती करता हूँ इस पर बाद में पछताता हूँ। मैं पहुंचे शाह को भी इसीलिए लाया था कि इनसे अपने बारे में कुछ मालूम करूं, मगर ये ज़बान खोलते भी हैं तो ऐसी बात कह जाते हैं जो मेरे पल्ले नहीं पड़ती। तो इनके पास बैठ मैं अंदर जाके कपड़े वगैरह बदल लूं। ठाकुर जी चले गए। रजनी कुमार ठाकुर जी में जो हैरत अंगेज तब्दीली देख रहा था, इसकी वजह समझ में नहीं आती थी। रजनी कुमार पहुंचे शाह के पास बैठा इनके सर उठाने का इंतजार कर रहा था। काफी देर बाद पहुंचे शाह ने सर उठाया और अचानक रजनी कुमार के कान में कहा, कुछ पता है बरखा क्यों रुक गई थी? यहाँ एक जालिम रहता है। कहानी सुनाऊं? जालिम की बस्ती में बरखा नहीं होती। अभी अभी मैंने देखा यहाँ अंग्रेज घुस आए हैं। मैंने ठाकुर जी को भगा दिया, वो सफा बच गया। समंदरी आदमी केला रहे अकेला। रजनी कुमार ने पहुंचे शाह की एक एक बात जहन नशीन कर ली, मगर वो इन बातों का मफहूम समझने से कासिर था। कोठी में बड़ा सुकून था क्योंकि ठाकुर जी पुरसुकून थे। अब ठाकुर जी को जैसे किसी की भी फिक्र नहीं रही थी। जोधा प्रभु ऐसे गायब हुए कि वापस ही नहीं आए। ठाकुर जी ने इन दोनों के बारे में कई बार पूछा, मगर नफ़ी में जवाब मिलने के बावजूद उन्होंने किसी किस्म की बेचैनी जाहिर नहीं होने दी। वो अपने बालाई कमरे में बंद पता नहीं क्या कर रहे थे। उन्होंने रजनी कुमार को भी नहीं बुलाया और फिर हैरत अंगेज तौर पर ठाकुर जी फक्कू के सिवा मुसलसल 10 घंटे किसी को दिखाई नहीं दिए और न किसी ने इनकी आवाज़ सुनी। रजनी कुमार ने कई बार फक्कू से पूछा, ठाकुर जी कहाँ हैं? फक्कू हर बार यही जवाब देता, वो बहुत मसरूफ़ आदमी हैं, अपने ताल्लुके के हिसाब किताब में लगे हुए हैं। रजनी कुमार ने छोटे ठाकुर के बारे में पूछा, वो कहाँ हैं? वो अभी तक बंद हैं या छोड़ दिए गए? फक्कू ने बताया, छोटे ठाकुर ताल्लुके से बेजार होकर शहर वापस चले गए। रजनी कुमार ने मुंशी केदारनाथ के बारे में पूछा, मुंशी भी नजर नहीं आता, वो कहाँ चला गया? अभी फक्कू ने इस सवाल का कोई जवाब नहीं दिया था कि पहुंचे शाह ने बुड़बुड़ाना शुरू किया, बाइस्कोप वाले इसे क्या पूछता है? फक्कू ने पहुंचे शाह की ये नाकाबिले फहम और अजीब गरीब बात सुनी तो रजनी कुमार से पूछा, ये बाइस्कोप की क्या बात कर रहे हैं? रजनी कुमार ने बड़ी बेचैनी महसूस की। इस पर पुरस्कार कैफियत तारी हो रही थी। वो मसेरी पर लेट गया और फक्कू से कहा, बैठ जा। इसके बाद रजनी कुमार की ताकत जाती रही। बाछों से झाग तारी हो गए। सामने दीवार पर मनाजिर उभरने लगे। इसने देखा अंग्रेज कमिश्नर बहुत सारे पुलिस वालों के साथ कोठी में दाखिल हुआ और फिर कमिश्नर तो बातों में मशगूल हो गया और पुलिस कोठी के मुख्तलिफ हिस्सों में कुछ तलाश करती फिर रही थी। खासी हड़बड़ाहट नजर आ रही थी। पुलिस के हजूम में छोटे ठाकुर भी नजर आए और प्रभु और जोधा भी, वकील और पत्तूलाल भी दिखाई दिए, लेकिन जख्मी हालत में। इनमें एक औरत एक बच्ची की उंगली पकड़े कोने में खड़ी पुलिस की कार्रवाई देख रही थी। यहीं मोहनपुरा के अगवाशुदा काश्तकार की लाश दिखाई दी और मिश्रा जी भी जख्मी हालत में काश्तकार की लाश के पास खड़ा था। फक्कू अंग्रेज कमिश्नर से बातें करता नजर आया। यहीं मुंशी केदारनाथ भी मौजूद था। किसी तरफ से महावीर और दादी माँ भी नमूदार हुई और अंग्रेज कमिश्नर से बातें करने लगे, लेकिन अब वहाँ ठाकुर जी का पता न था। ट्रेन, बहुत बड़ी नदी, स्टीमर, ठाकुर जी ट्रेन में भी नजर आए, स्टीमर में भी, और फिर एक समंदरी जहाज ठाकुर जी को लेकर गायब हो गया। मनाजिर खत्म हो गए। फक्कू पर सकता तारी था। वो बेहद परेशान गुमसुम बैठा था। पहुंचे शाह ने फक्कू के हल्की सी चपत रसीद की, जो बोएगा सो काटेगा। दयूस कहता है, दयूस बनाता है। बाइस्कोप खत्म। जालिम गया, बरखा होगी। जालिम गया, बरखा होगी। रजनी कुमार बेसुध पड़ा हुआ था। फक्कू ने इसकी बातों से झाग अपनी धोती से पोंछे। अब वो कभी तो रजनी कुमार को देख लेता और कभी पहुंचे शाह को देखने लगता। काफी देर बाद रजनी कुमार बैठ गया और फक्कू से पूछा, तूने कुछ देखा? फक्कू ने जवाब दिया, हाँ देखा तो, मगर समझ में नहीं आया कि ये क्या था। रजनी कुमार ने कहा, जो कुछ देखा इसे भूल जा, मेरा बहुत बुरा हाल है। तौबा तौबा, ठाकुर जी ने सुन लिया तो कयामत खड़ी हो जाएगी।
پہنچے شاہ صحیح کہتے ہیں کہ جیسا بویا ہے ویسا کاٹو گے۔ پھکو نے کمرے سے نکل کے باہر کا جائزہ لیا۔ وہاں سناٹا تھا۔ دوبارہ رجنی کمار کے پاس گیا اور پوچھا، یہ سب کیا تھا؟ رجنی کمار نے جواب دیا، کوٹھی میں چھاپا پڑنے والا ہے، یہاں بھوچال آنے والا ہے۔ پھکو نے کہا، لیکن کمشنر تو ٹھاکر جی کا دوست ہے اور وہ تو ہفتے کو ٹھاکر جی سے وداعی ملاقات کرنے آ رہا ہے۔ رجنی کمار نے جواب دیا، پتہ نہیں کیا کرنے آ رہا ہے۔ پھکو نے پہنچے شاہ کی طرف دیکھا۔ وہ آنکھیں بند کیے سیتل پاٹی پر لیٹے ہوئے تھے۔ پھکو نے کہا، میاں جی نے اچھا بائسکوپ دکھایا۔ رجنی کمار سے اٹھا نہیں جا رہا تھا۔ پھکو کو مشورہ دیا، خبردار جو اس کا کہیں تذکرہ کیا یہ سمجھ لے کہ ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا۔ اس روز رات کے تقریباً 9 بجے ٹھاکر جی نے اچانک پھکو کو آواز دی اور جب پھکو ان کے سامنے پہنچا تو اس نے پوچھا، آج کیا دن ہے؟ پھکو نے جواب دیا، سوموار، چند گھنٹوں بعد منگلوار لگ جائے گا۔ ٹھاکر جی نے پوچھا، انگریز کمشنر کب آئے گا؟ پھکو نے جواب دیا، سنیچر کو آنے کے لیے کہا ہے۔ ٹھاکر جی انگلی کی پوروں پر حساب لگاتے رہے، تو ابھی بیچ میں 4 دن ہیں، وہ 5ویں دن مجھ سے ملنے آئے گا۔ اس وقت ٹھاکر جی گہری سوچ میں تھے، پتہ نہیں کیا سوچ رہے تھے۔ پھکو نے پوچھا، میرے لیے کوئی حکم؟ ٹھاکر جی نے جواب دیا، ہاں تیرے لیے کئی حکم ہیں، تو صبح ٹھکرائن کو ان کے میکے چھوڑا، اس کے بعد تجھ کو میرے چند اہم کام انجام دینے ہیں۔ اب میرے پاس نہ تو رگھو ہے، نہ بدری، نہ مشرا جی۔ جودھا اور پربھو نے میرے لیے بڑا کارنامہ انجام دیا۔ وہ دونوں پتہ نہیں کس طرح دھوکے سے پتو لال جی، وکیل اور کرشنا کماری کو اڑا لائے۔ عقل نہیں مانتی کہ ان دونوں جاہلوں نے اتنا بڑا کارنامہ کس طرح انجام دیا۔ پھکو نے پوچھا، لیکن وہ سب کہیں نظر تو نہیں آتے، انہیں آپ نے کہاں رکھا ہے؟ ٹھاکر جی نے کہا، پھکو، میں تجھ کو آج بتاتا ہوں کہ مجھ میں کوئی راکشس گھسا ہوا ہے، وہ مجھے ذرا ذرا سی بات پر مشتعل کر دیتا ہے۔ میں لذت آزار ہوں، کسی کو اذیت دے کے لطف اور لذت محسوس کرتا ہوں۔ میں جب کسی کو پیٹتا یا پٹواتا ہوں تو مجھے ایک سرور سا حاصل ہوتا ہے، اور جب کسی کو قتل کرتا ہوں تو گویا مجھے وقتی طور پر سکون حاصل ہو جاتا ہے، لیکن کبھی کبھی مجھے پچھتاوا بھی ہوتا ہے اور مجھے اپنے آپ سے نفرت ہو جاتی ہے۔ ٹھاکر جی بولتے بولتے چپ ہو گئے اور پھکو ٹھاکر جی کی آگے کی باتیں سننے کے لیے بے قرار ہو رہا تھا۔ ٹھاکر جی نے کہا، مجھے ایسا لگتا ہے کہ رتن لال نے مجھ سے دغا کی ہے، وہ کچھ کھل کے بتاتا نہیں ہے، مگر اس کا سکون اور اس کا اطمینان چغلی کھا رہے ہیں کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ بہرحال یہ میرے ہاتھوں آخری چند قتل ہوں گے۔ رتن لال، موہن پورے کا کاشتکار، مشرا جی، وکیل صاحب اور پتو لال جی، یہ میرے آخری شکار ہیں۔ پھر میں یہاں سے کرشنا کو لے کے چند ماہ کے لیے کہیں چلا جاؤں گا۔ ٹھکرائن تعلقے کی دیکھ بھال کرے گی۔ اس کے بعد جب میں واپس آؤں گا تو اثر نو زندگی شروع کروں گا۔ ابھی تو میرے ساتھ یہ اتفاق لگا ہوا ہے کہ ایک کو مارتا ہوں تو دوسرا قتل ہونے کے لیے تیار نظر آتا ہے۔ حالات ایسے پیدا ہو جاتے ہیں کہ میں قتل کرنے پر مجبور ہو جاتا ہوں۔ رات کے 12 بجے تک ٹھاکر جی اپنی خوابگاہ میں بیٹھے پھکو سے باتیں کرتے رہے۔ پھر یہیں ٹھاکر جی نے رتن لال کو طلب کیا تو پھکو نے کہا، ٹھاکر جی، وہ یہاں آنے سے پہلے بھی انکار کر چکے ہیں۔ ٹھاکر جی نے کچھ سوچتے ہوئے پوچھا، رجنی کمار کہاں ہیں؟ پھکو نے جواب دیا، میاں جی اور رجنی کمار ایک ہی کمرے میں رہ رہے ہیں۔ ٹھاکر نے کہا، پونچے شاہ کا تو کوئی بھروسہ نہیں کہ وہ کب تک یہاں رہیں گے میرے ساتھ۔ خود آ گئے تھے، خود ہی چلے بھی جائیں گے۔ کہتے ہیں کہ میں نے جیسا بویا تھا ویسا ہی کاٹوں گا۔ پتہ نہیں اس سے ان کی کیا مراد ہے۔ رجنی کمار کو یہیں رہنے دینا، وہ بھلا آدمی ہے، میں واپس آ کے اس کے لیے کچھ کروں گا۔ ٹھاکر جی ایک دم اٹھے اور پھکو سے کہا، آ میرے ساتھ چل۔ انہوں نے پستول سنبھالا اور پھکو کو لے کے ٹھاکر رتن لال کے کمرے میں پہنچ گئے۔ وہ سویا ہوا تھا۔ ٹھاکر جی نے ٹھوکر مار کے بیدار کیا، اٹھ، میرے ساتھ چل۔ ٹھاکر رتن لال نے آنکھیں کھولتے ہی ٹھاکر جی کو پستول تانے دیکھا تو خوف سے اس کی گگی بند گئی۔ ٹھاکر چاچا، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟
ठाकुर जी ने कहा, मैं तुझको बुलाता हूँ और तू आने से इनकार कर देता है, तेरी ये मचाल। रतनलाल खड़ा हो गया। आप बुलाएं और मैं ना आऊं, ये कैसे हो सकता है? चलें, कहाँ चलना है? ठाकुर जी ने जेब से रस्सी का एक टुकड़ा निकाला, इसे फक्कू की तरफ फेंकते हुए कहा, इसके दोनों हाथ पीछे कमर पर ले जाकर बांध दे। फक्कू ने हुक्म की तामील की और रतनलाल कहता रहा, ठाकुर चाचा, ये आप क्या कर रहे हैं? इसके दोनों हाथ पीछे कमर पर बंध चुके थे। ठाकुर जी ने रतनलाल को हुक्म दिया, मेरे आगे आगे चल, और फक्कू से कहा, यहाँ कोई लाठी है? फक्कू कोने में खड़ी हुई लाठी उठा लाया। ठाकुर जी ने कहा, तू भी इसके दाएं जानिब पीछे पीछे चल, जहाँ कहीं रुके लाठी से इसकी टांगें तोड़ देना। रतनलाल ने चलते चलते कहा, ठाकुर चाचा, आप अपने वफादार भतीजे से अच्छा सलूक नहीं कर रहे हैं। कोठी के सहन के बाएं सिमट का यह हिस्सा बग्गी के खड़े करने के लिए वक्फ था। इसके बराबर ही कोठी के एक सिरे से दूसरे सिरे तक गाड़ियों, जीपों और बैलगाड़ियों के लिए जगह बनी हुई थी। इन्हीं में जानवरों के बाड़े भी थे। कहीं बैल बंधे हुए थे, कहीं गाय और कहीं गधे। यहीं घोड़ों का अस्तबल भी था। यह खासा गंदा और गुंजलक हिस्सा था कि इंसान इधर जाते हुए कराहियत महसूस करे। ठाकुर जी पिस्तौल की जद पर ठाकुर रतनलाल को घोड़ों के अस्तबल तक ले आए। यहाँ अस्तबल के घोड़ों के दरमियान एक पतली सी गली थी जो एक दरवाजे पर ख़त्म हो जाती थी। इस दरवाजे में ऊपर से नीचे तक बड़े बड़े 3 कुफल पड़े हुए थे। ठाकुर जी ने जेब से चाबियों का गुच्छा निकाल के फक्कू की तरफ फेंका और हुक्म दिया, ताले खोल। फक्कू ने ताले खोले और फिर दरवाज़ा खोल के वो सब दूसरी तरफ पहुंच गए। कोठी का वो हिस्सा अजीब व गरीब था, हर तरफ से बंद, बिल्कुल जेल की तरह। यहाँ बहुत सी बैरकें बनी हुई थीं, जगह जगह लालटेनें जल रही थीं। हालांकि कोठी में बिजली थी, मगर यहाँ लालटेनों का इस्तेमाल हो रहा था। ठाकुर जी ने रतनलाल को एक कोठरी में लात मार के धकेल दिया, जिसका दरवाज़ा पहले से खुला हुआ था। फक्कू से कहा, दरवाजे को बाहर से बंद कर दे। अंदर रतनलाल चीख रहा था, ठाकुर चाचा, मुझे नहीं मारो, ठाकुर चाचा। ठाकुर जी ने फक्कू से कहा, इसे कहो खूब चीखे, इसकी आवाज़ बाहर तक नहीं पहुंचेगी। फक्कू ने यह हिस्सा एक बार पहले भी देखा था, आज यहाँ दूसरी बार आया था। ये ठाकुर जी का निजी कैद खाना था। यहाँ बेगारियों को कैद कर चुके थे वो, और इलाके में उनसे काम लिया जाता था। यहाँ ठाकुर जी के इन दुश्मनों को भी कैद किया जाता था, जिन्हें सिसका सिसका के मारना होता था। ठाकुर जी अपने इन सिसक कर मरने वालों से बहुत लुत्फानंदोज होते थे। यहाँ ठाकुर जी ने करख्त आवाज में पुकारा, रणबीरा, किधर मर गया? रणबीरा लालटेन लिए हुए आ गया। ये सेहतमंद, काला भुजंग, बिल्कुल दरावड़ी नस्ल का कोई कदीम आदमी लगता था। वो शायद सोया हुआ था। ठाकुर जी ने इसके चेहरे को गौर से देखा और ये समझने की कोशिश की कि इसकी आंखों में खुमार है या नहीं। पूछा, सो गया था? रणबीरा ने जवाब दिया, हाँ ठाकुर जी, जरा आंख लग गई थी। ठाकुर जी बुड़बुड़ाने लगे, किस पर एतबार किया जाए, मुस्तैद और होशियार आदमी नहीं मिलता। रणबीरा ने कहा, ठाकुर जी, रात तो सोने के लिए बनी है, बस जरा यूं ही आंख लग गई थी। ठाकुर जी ने यहाँ भी अपने लिए एक खास हालनुमा कमरा बनवा रखा था, मगर ये पहली मंजिल के बजाय नीचे ही था। यहाँ भी मसेरियाँ बिछी हुई थीं। दीवार की 4 अलमारियाँ थीं, एक बड़ी मेज थी और तकरीबन 1.5 दर्जन कुर्सियाँ बिछी हुई थीं। अंदरूनी हिस्से में, जहाँ यह हालनुमा कमरा ख़त्म हो जाता था, वहाँ भी दीवार में एक दरवाज़ा था। इसका मतलब ये था कि यह भी कोई कमरा था और इसमें भी या तो कोई रहता था या यहाँ ठाकुर जी के आसाइशों का सामान रखा था। ठाकुर जी ने पूछा, कृष्णा कुमारी कहाँ हैं? रणबीरा ने जवाब दिया, अभी हाजिर करता हूँ। ठाकुर जी ने झिड़क दिया, हाजिर के बच्चे, पहले यहाँ रोशनी तो कर, अंधेरे में लाके बिठा दिया। इस हिस्से में भी बिजली नहीं थी। रणबीरा ने 5 लालटेनें जला दी, जिनसे खासी रोशनी हो गई। ठाकुर जी ने इसे फिर डांटा, वो गैस की बत्तियां कहाँ हैं, इन्हें क्यों नहीं जलाता? रणबीरा ने कहा, अब कुछ देर बाद गैस बत्तियां भी जल जाएंगी, इनके जलाने में कुछ वक्त तो लगता ही है। अब रणबीरा ने पूछा, ठाकुर जी, अब आप ये बताएं कि मैं आपके 2 कामों में से पहले कौन सा काम करूं?
ठाकुर जी ने पूछा। 2? कौन से काम? रणबीरा ने जवाब दिया। पहले तो आपने ये हुक्म दिया था कि मैं कृष्णा कुमारी को बुला लाऊं, और मैं इनको बुलाने ही जा रहा था कि आपने गैस बत्ती जलाने का हुक्म दे दिया। ठाकुर जी ने पूछा। दूसरे नौकर चाकर कहाँ हैं? रणबीर ने जवाब दिया। वो अपनी कोठरियों में पड़े सन्ना रहे हैं, इनको इस वक्त नहीं जगाना चाहिए। ठाकुर जी ने कहा। चल ठीक है फिर, अब तू पहले गैस बत्तियां जला दे, इसके बाद कृष्णा कुमारी को ले आ।